جی अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के फज़्ल व करम से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आज फिर हमें एक नया दिन दे दिया और नया दिन और नए वलवले के साथ, नए जज्बे के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत से हम कुरान के सामने आकर बैठ गए। ये भी अल्लाह का एहसान है, ये भी अल्लाह की रहमत है। तो आज हम इंशाल्लाह सूरत अन्निसा की आयत 79 से पढ़ेंगे। ये जो कुरान है ना, ये बहुत अफजल कुरान है। जो इसको पढ़ने वाले होते हैं वो भी अल्लाह की नज़र में अफजल बन जाते हैं। तो देखें, अल्लाह के नबी अपनी सबसे मोहब्बत करने वाली बीवी, जैसे हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती थी ना कि आज भी आप उस बुढ़िया को याद करते हैं ना, तो उनको छोड़ के, अपने बच्चों को छोड़कर गारे हिरा में जाते थे इस कुरान को लेने के लिए। तो कुर्बानियों के साथ ये कुरान आता है। जैसे आप में से भी कितने स्टूडेंट्स अपने किचन को छोड़कर आए होंगे, अपने घर के मामलात को छोड़कर आए होंगे। तो आप में से कोई भी गारे हिरा पे गया है, देखा है कितनी हजारों सीढ़ियां है ना, जहाँ पे अल्लाह के नबी जाते थे, वहां इस दीन को लेने के लिए, इस कुरान को सीखने के लिए। तो अगर आज हम अपनी जगहों को गारे हिरा नहीं बनाएंगे तो हम उस तरह कुरान नहीं ले सकेंगे। नाम तो हमारा बन जाएगा कि ये कुरान वाले हैं, तो फिर अमल अमल नहीं आएगा जब तक हम इसको तन्हाई में फोकस होकर नहीं लेंगे। तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हाना तआला हम सब के लिए तो गारे हीरा बना दे, ताकि उसमें हम फोकस हो जाए अल्लाह के लिए। तो आयत नंबर 79, मा असाबा नहीं, असाबा का नहीं पहुंचती तुझको, मिन से हसनतिन भलाई, फमिन अल्लाह पस अल्लाह की तरफ से, वमा असाबा का जो पहुंचती है तुझको, मिन सय्यातिन बुराई में से, फमिन नफ्सिक तेरी जान की तरफ से। ए नबी, ए मुसलमानों, तुझे जो भलाई भी पहुंचती है, जो अच्छाई भी पहुंचती है, वो अल्लाह की तरफ से पहुंचती है। जो मुसीबत तुझ पर आती है वो खुद तेरे नफ्स की तरफ से आती है। कितना क्लियर कट अल्लाह अल्लाह ताला ने बता दिया ना, क्योंकि वो कहते थे कि जो अच्छाई पहुंचती है वो अल्लाह की तरफ से पहुंचती है, तो बुराई जो पहुंचती है वो नाउजुबिल्लाह मिन जालिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गलत फैसलों की तरफ से पहुंचती है ना। तो हालांकि पिछली आयत में यही पढ़ा था कि सब कुछ अल्लाह की तरफ से है। क्या हो गया है तुम्हें, है कौम, तुम क्यों नहीं समझती अल्लाह की बातों को। तो आयत नंबर 79, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप इस आयत के ऊपर लिख लें। जब कभी भी हमें कोई मुसीबत पहुंचे तो हम क्या कहते हैं, फलां की नजर लग गई, फलां ने ये कर दिया। नहीं, अल्लाह ही की तरफ से अच्छाई और भलाई पहुंचती। लेकिन इस आयत में अल्लाह ने बता दिया कि जो बुराई होती है ना, वो तेरे अपनी अपनी करतूतों की वजह से पहुंचती है। भलाई और बुराई का सबब अल्लाह ने बता दिया। भलाई अल्लाह की तरफ से, बुराई भी अल्लाह की तरफ से, लेकिन इसका सबब इंसान के गुनाह होते हैं। तो इन आयात के बारे में मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ अक़वाल नकल की हैं। पहली आयत में खिताब उन मुसलमानों से है जिनकी कमजोरी या नफाक का इजहार हो रहा था, लेकिन इस आयत में बहसीयत मजमूई खिताब है कि देखो है मुसलमानों, जो भी कोई खैर तुम्हें मिलता है इस पर तुम्हें यही कहना चाहिए कि अल्लाह ही की तरफ से। अगर कोई शर पहुंच जाए तो इसे अपने कसबो अमल का नतीजा समझना चाहिए। हमारा ईमान है खैर भी अल्लाह की तरफ से है और शर भी अल्लाह की तरफ से। जैसे ईमान मुफस्सल में अल्फाज आए हैं, वल क़द्री खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला, यानी मैं तकदीर पर ईमान लाया, इसकी अच्छाई और बुराई अल्लाह ही की तरफ से। लेकिन एक मुसलमान के लिए सही तर्ज अमल ये है
کہ خیر ملے تو اسے اللہ کا فضل سمجھے، اگر کوئی خرابی ہو جائے تو سمجھے کہ میری کسی غلطی کی وجہ سے ہوئی ہے، مجھ سے ہی کوئی کوتاہی ہوئی ہے، مجھ سے ہی کوئی گناہ ہوا ہے، میں نے ہی اللہ کی کوئی نافرمانی کی ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے کوئی تعذیب فرمائی ہے۔ تو نبیوں کے آنے کا مقصد کیا ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بتا دیا، وَأَرْسَلْنَاكَ، اور بھیجا ہم نے آپ کو، لِلنَّاسِ، تمام لوگوں کے لیے رسول۔ دیکھیں آج کے جو کرسچن ہیں، جو آج کے یہود ہیں، اگر وہ نہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے نبی موسیٰ تھے، کرسچن کہتے ہیں ہمارے نبی عیسیٰ تھے، تو ایسا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو تمام لوگوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا۔ اس مقام کے بارے میں ایک قول یہ بھی ہے کہ درمیانی ٹکڑے میں بھی خطاب تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی ہے، لیکن اس تعجب کے انداز میں کہ اچھا جو کچھ انہیں خیر مل جائے تو وہ اللہ کی طرف سے، جو کوئی برائی آ جائے تو وہ آپ کی طرف سے، یعنی یہ کہ کیا بات کہہ رہے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو رسول بنا کر بھیجا۔ اس کی یہ دونوں تعبیریں ہیں۔ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اللہ تعالیٰ کافی ہے گواہ کے طور پر۔ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے نا، وہ ایز اے وٹنس گواہ ہے کہ تم کس طرح کی باتیں کر رہے ہو۔ تو اللہ تعالیٰ تو جب اللہ گواہ بن جائے تو کتنا بڑا گواہ ہے نا، اللہ اکبر گواہ۔ آیت نمبر 80، من یطیع اللہ، جو کوئی اطاعت کرے گا، کس کی؟ رسول کی، فقد اطاع اللہ، اس نے اطاعت کی اللہ کی۔ دیکھیں اللہ نے کتنا بڑا آنر دے دیا میرے نبی کو، آپ کے نبی کو، کہ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی۔ اللہ اکبر، یہ الفاظ بہت اہم ہیں، اس لیے کہ یہ الفاظ دو ٹوک انداز میں واضح کر رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی در حقیقت اللہ کی اطاعت ہے۔ اس کی مزید وضاحت کے لیے یہ حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصی اللہ ومن اطاع امیری فقد اطاعنی ومن عصى امیری فقد عصانی۔ جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی۔ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری کوششیں، ساری جدوجہد جماعتی نظام، جو جماعتی نظم کے تحت ہو رہی تھی، جدال قتال کے لیے فوج تیار ہوتی ہے تو اس میں اوپر سے نیچے تک سماعت کی ایک زنجیر بنتی چلی جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمانڈر اچیف تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم لشکر میمنہ، میسرہ، قلب اور عقب وغیرہ پر نیز ہر اول دستے پر الگ الگ کمانڈر مقرر فرماتے۔ ان عمرہ کے بارے میں آپ نے فرمایا، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی۔ ومن تولا، جس نے روح گردانی کی، فما ارسلناک علیہم حفیظا، جس نے روح گردانی کی تو ہم نے آپ کو ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا۔ مطلب جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت نہیں کرتا تو اللہ کے نبی کو اللہ نے بتا دیا کہ ہم نے نگران نہیں بھیجا کہ یہ کوئی غلط کام کریں تو آپ یہ نہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو ان پر دروغہ مقرر نہیں کیا، اس طرز عمل کے خود ذمہ دار اور جواب دہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہو کر یہ اس کے محاسبے کا خود سامنا کر لیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔